आदाब। जनादेश 2024 दूरदर्शन केंद्र श्रीनगर के शोबे खबर की इस खास पेशकश में आपका खैर मकदम है। नाजरीन, मुल्क में सियासत का माहौल गर्म है। इलेक्शन का बिगुल बज चुका है। 19 अप्रैल से जून की पहली तारीख तक 7 मरहलों में इंतखाबात होंगे, जो पार्लिमानी इंतखाबात होने वाले हैं मुल्क में। इस दौरान 543 पार्लिमानी मेंबरान की जो है उनके लिए वोट डाले जाएंगे और इनके लिए इंतखाब अमल में लाया जाएगा। बहुत सारी सियासी जमातों ने अपनी सरगर्मियां तेज कर दी हैं। प्रोग्राम के इस हर शुमारे में जो सिलसिलावार यानी हर रोज़ तकरीबन हफ्ते के 5 दिन आप तक पहुंचाया जाएगा, हर शुमारे में हम इंतखाबात के मुख्तलिफ पहलुओं पर बात करेंगे। आज के इस पहले शुमारे में हम देखने की कोशिश करेंगे कि मुल्क भर में और फिर जम्मू कश्मीर यूटी में इंतखाबात के ताल्लुक से कैसा माहौल बना हुआ है। और ख़ासकर हम बात करेंगे आज के इंतखाबात में कि जो पहली बार वोट डाल रहे हैं, जो फर्स्ट टाइम वोटर्स हैं, जो यूथ हैं, उनमें किस किस्म का जोश जज्बा है और वो क्या महसूस कर रहे हैं इंतखाबात को लेकर। हमारे आज के शुमारे के लिए हमने बाज़ाब्ता 2 मेहमानों को दावत दी है। हम उनका इंट्रोडक्शन कराएंगे, लेकिन उससे पहले आज के इस शुमारे और प्रोग्राम के ताल्लुक से हमारी टीम ने एक सेगमेंट तैयार किया है। पहले उसको देखते हैं, बाद में अपने मौजू पर मेहमानों के साथ बात करेंगे। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की जानिब से आइंदा पार्लिमानी इंतखाबात के लिए तारीखों और मराहल का ऐलान करने के बाद जम्मू कश्मीर में सियासी जमातें, जिनमें भारतीय जनता पार्टी, नेशनल कॉन्फ्रेंस, पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी, कांग्रेस, अपनी पार्टी, डीपीएपी, पीपल्स कॉन्फ्रेंस और दीगर सियासी जमातों ने अपनी सरगर्मियां तेज कर दी हैं। अगरचे इंतखाबात में हिस्सा लेने के लिए पार्टियों की जानिब से उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्त अभी तक जारी नहीं की गई है, ताहम मुशावरात का सिलसिला जारी है और तवक्को की जा सकती है कि मुस्तकबिल करीब में नामों का भी हतमी ऐलान किया जाएगा। इलेक्शन सरगर्मियों में आए रोज़ शिद्दत आ रही है और पार्टियों की जानिब से वोटरों को रागिब करने के लिए रैलियों और प्रोग्रामों के इनेकाद का सिलसिला जारी है। जैसा कि हम जानते हैं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने पार्लिमानी इंतखाबात की तारीख का ऐलान कर दिया है, जिससे जम्मू कश्मीर में सियासी जमातें शद्दोमद के साथ तैयारी में लग चुकी हैं। आने वाला वक्त ही फैसला करेगा कि लोग किसको अपना उम्मीदवार मुंतखब करके जमहूरी निज़ाम को मुस्तहकम बनाएंगे। कैमरामैन अर्शिद भट्ट के साथ मुदस्सिर अमीन, डीडी न्यूज़, श्रीनगर। हमारी टीम का तैयार करदा ये मुख्तसर सा सेगमेंट आपने देखा। तो नाजरीन, आज के शुमारे में इस मौजू पर हम जिन मेहमानों के साथ बात करने वाले हैं, मैं उनका तारुफ कराई देता हूँ। मेरी बाईं जानिब तशरीफ़ रखे हुए हैं जम्मू कश्मीर के एक मायानाज और मारूफ सियासी तजिया निगार, माहिर सियासियात, प्रोफेसर गुल मोहम्मद वानी साहब, और इनके साथ तशरीफ़ रखते हैं हमारी जम्मू कश्मीर के एक नौजवान सहाफ़ी जनाब इमाद मखदूमी साहब। इमाद साहब आम तौर पर सियासी बीट्स, पॉलिटिकल बीट्स पर ही काम करते हैं। प्रोफेसर साहब, इमाद साहब, आप दोनों का खैर मकदम है प्रोग्राम में। प्रोग्राम की शुरुआत हम प्रोफेसर वानी साहब आपसे करेंगे। जो इंतखाबात शुरू होने वाले हैं 19 अप्रैल से, 19 अप्रैल पहला मरहला होगा और जम्मू कश्मीर में भी पहले मरहले में कठुआ की सीट के लिए इंतखाबात होंगे। तो एक सियासी तजिया निगार होने की हैसियत से आप पहले हमें ये बताइए कि मुल्क भर में आप किस तरह देखते हैं कि क्या माहौल बना हुआ है। रफ़ाई साहब, आपका शुक्रिया और दूरदर्शन केंद्र का भी शुक्रिया कि इन्होंने हम लोगों को यहाँ इनवाइट किया। जी बहुत देर के बाद हम एक बड़े इम्पोर्टेंट और बड़े इंटरेस्टिंग प्रपोजिशन को लेके उस पर बात कर रहे हैं। जी हम ये कहेंगे कि ये इलेक्शन जो है 2024 या 18th लोकसभा जो इलेक्ट हो रही है, जी हर लिहाज से ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है। हर एक इलेक्शन हमेशा इम्पोर्टेंट होता है, लेकिन हर एक इलेक्शन जो है उसके कुछ पिक्यूलियर, एक खास एक फीचर्स होते हैं, पहलू होते हैं। वो तो इस इलेक्शन में भी है जी। एज ए स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिक्स, जो एक बड़ा इम्पोर्टेंट इशू हमारे सामने है वो ये है कि अगर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और उनकी पार्टी इस इलेक्शन में
ایک بار پھر یہ الیکشن جیت جاتے ہیں جی تب انڈین پالیٹکس جو ہے 47 کے بعد آزادی کے بعد پہلے ہم یہ کہتے ہیں کہ کانگریس کا ایک فیز رہا ون پارٹی ڈومیننس سسٹم جی جب ایک پارٹی پورا ڈومینیٹ کر رہی تھی اسٹیٹس میں بھی اور یونین لیول پہ بھی جی بلکہ گراس روٹس لیول پر بھی پنچایت لیول پر یہاں اس وقت جو 2014 کے بعد کیونکہ 2014 بائی اینڈ لارج وہ کولیشن گورنمنٹ ہی تھی لیکن 2019 میں جو لوک سبھا الیکٹ ہوئی جی اس میں تو بالکل بی جے پی اپنے بلبوتے پر حکومت میں ہے جی اور اس کے بعد جو میں ایکچولی کہہ رہا ہوں کہ اگر ان کیس کیونکہ الیکشنز پہلے یہ برٹش الیکشنز کے بارے میں کہا جاتا تھا برٹش الیکشنز آر دا گریٹسٹ گیمبل آن ارتھ لیکن اکثر ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ ان موسٹ کنٹریز آف دا ورلڈ الیکشنز ہمیشہ ان میں ایک انپریڈکٹیبلٹی کا ایک ایلیمنٹ ہوتا ہے جی وہ میں اس میں ہم زیادہ اس وقت نہیں جائیں گے لیکن جو میں ایکچولی میرا پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اگر بی جے پی لیڈ بائی نریندر مودی اس اب کی بار اور الیکشن میں ان کی وکٹری ہو جائے گی اور ہیٹرک ہو جائے گی تب ہندوستان کا جو انڈین پالیٹکس جو ہے یہ سیکنڈ ڈومیننٹ پارٹی سسٹم شفٹ ہو رہا ہے جی کہ یو ول ہیو سیکنڈ ڈومیننٹ پارٹی سسٹم جو آپ نے کہا کانگریس کے بعد یہ دوسرا شفٹ ہے جی اس پر کچھ لوگوں کا یہ ہے کہ آلریڈی ہے یا نہیں ہے لیکن شاید ہم یہ کہیں گے 2014 کو نکال کر 2019 کے بعد پوری جو ڈومیننس کی فیچرز ہوتے ہیں وہ نظر نہیں آتے ہیں لیکن اگر ایسا ہوا جی کہ اس الیکشن میں یہ پارٹی نکل جاتی ہے ود اور ود آؤٹ نیچرلی تو پرائم منسٹر کینڈیڈیٹ مودی صاحب ہی ہیں جی تو پھر آپ انڈین پالیٹکس میں ایک نیا کیا کہیں گے ایک نیا فیز ڈیولپ ہوگا آف سیکنڈ ڈومیننٹ پارٹی سسٹم جی جی دوسری جو امپورٹنٹ بات اس الیکشن میں ہے یہ جموں کشمیر کے لحاظ سے کافی امپورٹنٹ ہے بلکہ میں کہوں جموں کشمیر اور لداخ کے لحاظ سے بھی کافی امپورٹنٹ جی چلیے پروفیسر صاحب اس پہ ہم اور بات کریں گے پہلے عماد صاحب اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے جیسے پروفیسر صاحب نے کہا کہ ایک انٹرسٹ اس میں ہوگا لوگوں کا کہ کیا یہ پھر ڈومیننس سسٹم دوبارہ ملک میں لاگو ہونے والا ہے ایک دوسری پارٹی ایسی آئے گی جو سیاسی جو ڈومیننس پہلے تھی تو وہ اس کو آگے لے کر جائے گی لیکن آپ چنانچہ جب سے یہ انتخابات کا بگل بجا ہے الیکشن کمیشن آف انڈیا نے اعلان کیا ہے تو تب سے ہم نے دیکھا ہے کہ آپ اس بیٹ پر کام کر رہے ہیں کیا دیکھا ہے آپ نے کہ ملک میں اور جموں کشمیر میں سیاسی ماحول کیسا ہے لوگ کیا سمجھتے ہیں اور اس میں یہ بھی امپورٹنٹ ہوگا کہ لوگ کس بنیاد پر ووٹ دیں گے آپ کی بار دیکھیں جہاں تک مبشر صاحب سب سے پہلے آپ کا بہت بہت شکریہ جو ہے کافی سارے فیکٹرز ہیں جو اس الیکشن میں جو ہے نظر میں رکھے جائیں گے ان میں سے کچھ فیکٹرز میں آپ کو بتا دوں نیشن وائڈ جو ہے باقی ملک کی اگر بات کی جائے ابھی ریسنٹلی ہمارے اسٹیٹ الیکشنز ہوئے تھے تو کچھ اسٹیٹس میں جو ہندی ہارٹ لینڈ کے اسٹیٹس تھے اس میں جو الیکشنز ہوئے وہاں بی جے پی نے ٹھیک ٹھاک جو ہے وکٹری جو ہے اپنی لی اور اس کے بعد جو ہے ان کی حکومت آئی تو ان الیکشنز کا بھی جو ہے کسی نہ کسی حد تک جو ہے ایک اثر پڑے گا کیونکہ بی جے پی آلریڈی وہاں ان اسٹیٹس میں پاور میں آئی ہے تو ایک بی جے پی کی آلریڈی ایک مودی صاحب کی ویو چل رہی ہے ایک وہ فیکٹر ہے جو ہمارے ریسنٹلی ہیلڈ اسٹیٹ الیکشنز ہیں اس کے بعد جو سب سے بڑا دوسرا جو فیکٹر یہ ہے کہ اپوزیشن ساری یونائٹ ہو گئی ہے اب ان کا وہ یونائٹنگ فیکٹر کب تک سسٹین کرے گا وہ ایک دیکھنے کی بات ہے بیکاز اس میں اگر آپ دیکھیں گے ویسٹ بنگال میں پنجاب میں کانگریس اور عام آدمی پارٹی کے بیچ میں ڈفرینسز ہے ویسٹ بنگال میں ایک آدھ کانگریس کے بیچ میں اور ممتا جی کی پارٹی میں ڈفرینسز ہے تو وہ سیٹ شیئرنگ جو ان کا اگریمنٹ ابھی تک جو ہے اناؤنس ہوا نہیں ہے تو وہ سیٹ شیئرنگ اگریمنٹ ان کا جب وہ اناؤنس کریں گے وہ کہاں تک جو ہے اس میں ان کی یونٹی رہے گی وہ بھی ایک فیکٹر ہے پلس جو انڈیا الائنس جو ہے جو ایک اپوزیشن آئی ہے اس کا ابھی وہ اٹ از لیڈر لیس جی اٹ ڈزنٹ ہیو اینی لیڈر ویئر ایز دا بی جے پی ہیز اے لیڈر ان دا فارم آف پرائم منسٹر نریندر مودی تو ان کا لیڈر لیس ہونا جو ہے اب انہوں نے کہیں ٹائم کے بعد جو ہے جو ان کے اوپر ٹریڈیشنل مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹیز کے اوپر چارج لگتا تھا ڈائناسٹی کا جی گاندھی سر نیم کا تو اب کہیں جا کے جو ہے ملک ارجن کھڑگے صاحب کو رکھا ہوا ہے
वो भी एक फैक्टर है कि वो इंडिया अलायंस कब तक सस्टेन करेगी, हाउ स्ट्रांग विल इट इमर्ज इन द अपकमिंग इलेक्शंस। जी। उसके बाद जो अगर आप देखेंगे 2019 का इलेक्शन जब हुआ था, उसमें मोर देन 43% ऑफ द वोट जो था ओबीसी का था, जो बीजेपी को मिला। तो ग्रेजुअली वो इंक्रीज ही हुआ है 2014 के बाद। फिर ईडब्ल्यूसी में तो 48% से ज्यादा वोट लिया। तो ओबीसी वोट जो है वो प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब ने, वो बीजेपी ने जो है अपनी तरफ अट्रैक्ट किया हुआ है जी। उस पर वो रोशनी कमीशन, मंडल कमीशन के फैक्टर्स हैं, जितने भी रिजर्वेशंस तो, वगैरह रिजर्वेशंस है, तो वो मोदी हैज बीन एबल टू गार्नर सपोर्ट फ्रॉम द ओबीसी कम्युनिटी। सो वो भी एक फैक्टर है जो रहेगा, बिकॉज उनका एक बहुत इंपॉर्टेंट वोट शेयर है। और उसके बाद हिंदुस्तान की आज की जो फॉरेन पॉलिसी है, which is considered to be one of the most strongest foreign policies, वो भी एक फैक्टर है, क्योंकि लोगों को लगता है कि आज की डेट में हिंदुस्तान की ग्लोबल स्टेज पे बहुत ज़्यादा इज्जत है। जी। बीजेपी के आने के बाद, प्राइम मिनिस्टर मोदी के आने के बाद, इंडिया इज जो है उनको ग्लोबल हाई सीट पे एक प्रोमिनेंट पोजीशन दी जाती है। G20 की प्रेसिडेंसी इंडिया ने इस बार की। तो वो सारे फैक्टर्स मिला के जो है, एंड हाउ स्ट्रांगली द मोदी गवर्नमेंट रिएक्टेड इन सर्टन क्राइसिस, लाइक जब हमारे ऊपर हमले हुए, पुलवामा का हमला हुआ, उसके बाद रिटेलिएट, वो सारे फैक्टर्स भी जो है कंसिडर किए जाते हैं। क्योंकि अगर आप देखेंगे, एक आखिर में बोलूंगा, कारगिल वॉर हुआ, बाकी सारे 26/11 हुआ, तो उसका असर जो है इलेक्शंस पे भी हुआ। जी। तो वो सब चीजें, वो तो 2014 की बात है। अब 2019 के इलेक्शन हुए, उससे पहले ये चीजें हुई। अभी जो 2024 का इलेक्शन हुआ, प्रोफेसर साहब आपने कहा था कि ये जम्मू कश्मीर के लिए भी कुछ इसमें इंपॉर्टेंट चीज है। जम्मू कश्मीर के लिए ये इस लिहाज से इम्पॉर्टेंट है कि 2019 के बाद तकरीबन यहाँ की पॉलिटिक्स कोल्ड स्टोर में ही रही। हर लिहाज से, मतलब जो पॉलिटिक्स के पैरामीटर्स होते हैं वो इसमें रही, क्योंकि कोई इलेक्शन नहीं हुआ, और फिर ये आफ्टर लॉन्ग टाइम जो है पॉलिटिकल पार्टीज इलेक्शन में जा रही है। तो ये देखना पड़ेगा कि ये पार्टी जो है, और काफ़ी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, बड़े इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल पार्टीज हैं जो कंटेस्ट कर रही हैं। बीजेपी इटसेल्फ एक पार्टी, जी बिल्कुल, बल्कि कश्मीर में भी इनकी प्रेजेंस जो है वो देखने में आ रही है, देखने को मिल रही है। तो अभी तो सिचुएशन ज्यादा में ज्यादा क्लियर नहीं है, लेकिन 2-3 चीजों का मुझे लगता है अंदाजा कि ये कि पार्टिसिपेशन और कंटेस्टेशन जो है, जो नॉर्मल डेमोक्रेटिक प्रोसेस के फीचर्स होते हैं, दोनों पार्टिसिपेशन और कंटेस्टेशन, मुझे लगता है कि ये दोनों शायद क्वालिफाई करेंगे इस इलेक्शन में। जी। सो ये लेके हम कहते हैं कि ये इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि 2019 के बाद हमने कोई ज़्यादा इलेक्टोरल एक्सपेरिमेंट यहाँ देखा नहीं, तो उस लिहाज से ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। और ये इसलिए भी इम्पॉर्टेंट है जम्मू कश्मीर को लेकर कि देखना पड़ेगा कि जो पॉलिटिकल फॉर्मेशंस हैं, पॉलिटिकल पार्टीज हैं, चाहे वो नेशनल है या स्टेट लेवल के पार्टीज हैं, रीजन स्पेसिफिक पार्टीज हैं, उनके जो मैनिफेस्टोज होंगे वो देखने पड़ेंगे। किस हद तक ये नए वोटर्स पुराने वोटर्स को मोबिलाइज करेंगे। कंटेस्टेशन में ये चीजें आते हैं, रैलीज कैसी होंगी, डेमोन्स्ट्रेशन, पॉलिटिकल मीटिंग्स, पॉलिटिकल वर्कर्स को मोबिलाइज करना, पॉलिटिकल वर्कर्स को रिक्रूट करना, ये सब चीजें। और इसमें लेवल प्लेइंग फील्ड कैसा होगा, क्योंकि ऑलरेडी कुछ चीजें हैं, लेकिन मैं अभी भी ये कहता हूं कि जम्मू कश्मीर लद्दाख इस वक्त भी और बहुत देर तक इलेक्शन के लिहाज से काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। जी। तो उस लिहाज से मुझे लगता है कि लेवल प्लेइंग फील्ड यहां रखना हर एक पार्टी के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। जी। और जिस हद तक ये पॉसिबल होगा कि ये फेयर और फ्री पैरामीटर्स को लेकर ये इलेक्शन हो जाएगा, तो काफी बेहतर रहेगा हर एक के लिए। जी बिल्कुल। तो उस लिहाज से भी मैं कहता हूं कि ये काफी इंपॉर्टेंट है। और तीसरी बात जहां इमाद साहब ने अभी कहा वो ये है, और वो जम्मू कश्मीर के लिहाज से काफी इंपॉर्टेंट है, कि शायद पहली बार एक पार्टी और एक प्राइम मिनिस्टीरियल कैंडिडेट जो है मोदी साहब, इन्होंने फॉरेन पॉलिसी ऑफ इंडिया को डोमेस्टिक पॉलिसी में लाया। मतलब नेहरू के जमाने में भी, उसके बाद भी हमने देखा फॉरेन पॉलिसी वुड ऑलवेज बी फॉरेन पॉलिसी, डोमेस्टिक पॉलिसी वुड बी डोमेस्टिक पॉलिसी। हाँ, किसी एक पर्टिकुलर सेक्शन में इसका डिस्कशन में रहता था, या पब्लिक मीटिंग्स में, पॉलिटिकल लीडर्स के स्पीचेस में, लेकिन ये पहली बार हुआ है
کہ کسی پولیٹیکل لیڈر نے یا کسی پارٹی نے فارن پالیسی اور نیبرہڈ پالیسی جو ہے وچ از اگین اے پارٹ آف دا فارن پالیسی اس کو ڈومیسٹک پالیسی میں کا ایک حصہ بنایا ہے. ہاں, اور کشمیر جیسی سچویشن میں بڑا انٹرسٹنگ ہوگا یہ دیکھنے کے لیے کہ لیکن یہ تب ہم لوگوں کے لیے پتہ چلا, مطلب اسٹوڈنٹس آف پالیٹکس کے لیے, جب پولیٹیکل پارٹیز اوپن سپیس لے کے اوپن فیلڈ میں آ جائیں گے تب ہم یہ دیکھیں گے کہ صاحب الیکشنز میں کیا ایشوز ریز ہو رہے ہیں, لوگوں کی پارٹیسپیشن کیا ہے. اور پھر میں یہاں ایک اور بات کہنا چاہتا ہوں جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا کہ نئے ووٹرز. ایک تو میڈیا میں کیا دیتے ہیں, میں نے خود بھی نئے ووٹرز جو یوتھ ہے ان کے ساتھ بات کی. دے وانٹ ٹو رائٹ دیئر اون کانسٹیٹیوشن, they want to actually write their own destiny. They have a different world to face. جی کافی کمپٹیٹیو ورلڈ ہے, کافی جس میں یہاں کے پولیٹیکل پارٹیز کو شاید ٹریڈیشنل پولیٹیکل جو الیکشن مینیفیسٹو سے ہٹ کے اس ایسپریشنل کیٹیگری اور اینگشیس کیٹیگری جو یہ نیا ووٹر ہے ان کی جو ایسپریشنز ہیں ان کو کیپچر کرنے پڑے گا. میرا یہ ماننا ہے کہ کلائمیٹ ایشوز ریلیٹڈ, کوالٹی آف ایجوکیشن, کوالٹی آف ہیلتھ کیئر, جو بہت دیر تک, بلکہ سیف ڈرنکنگ واٹر بھی میں کہوں گا, یہ ایشوز جو ہے لائیولیہڈ ایشوز, ڈگنیفائڈ جابس, جابس تو آپ کو ہے کانٹریکچوئل جابس ہے یوتھ کے لیے, یا سکیمز میں جابس ہے, کوالٹی جابس. یہ لے کے مجھے لگتا ہے کہ یہاں کا جو یوتھ ہے وہ کافی انتھوزیاسٹک ہے. لیکن اب کس حد تک پولیٹیکل پارٹیز کو یہ ان کی ریسپانسبلٹی ہے, ہم تو واچ کریں گے, ان کو پولیٹیکل بیٹل گراؤنڈ میں لائیں گے بالکل, اور الیکشن بوتھ تک لائیں گے سو دیٹ دے بیکم امپورٹنٹ اسٹیک ہولڈرز ناٹ اونلی ان دا پولیٹیکل پروسیس بٹ ان دا الیکٹورل پروسیس. الیکشن میں تقریباً جو ملک کی آبادی ہے اس میں سے تقریباً جو دستیاب اعداد و شمار ہیں 96 کروڑ لوگ جو اہل ہیں ووٹ ڈالنے کے, اپنی رائے کا استعمال کرنے کے, اس میں نوجوانوں کی ایک بڑی تعداد شامل ہے. بہرحال کچھ باتیں نکل آئی عماد صاحب, پروفیسر صاحب کی گفتگو میں, جو جیسے ہم عام کہتے ہیں کہ ایک ووٹر جب ووٹ دینے جاتا ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ جو کینڈیڈیٹس ہیں ان میں مجھے بجلی, پانی, نوکری یہ سب کون دینے والا ہے تو اس کو ووٹ دیں گے. لیکن جو ہم نے 2014 سے آج تک کے ملک کے سیاسی حالات دیکھے اور جو بی جے پی کی حکومت رہی, انہوں نے جو کام کیے ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب کی بار ووٹر جو ہے وہ کس بنیاد پہ اپنا ووٹ دے گا؟ کیونکہ ہم نے دیکھا جو بی جے پی نے خاص کر اپنے کینڈیڈیٹس کی فہرست ابھی تک جاری کی ہے اس میں بہت سارے سٹنگ ایم پیز کو ڈراپ کیا گیا ہے. کیا سمجھتے ہیں آپ اس صورتحال کو؟ دیکھیے, اس کے دو سیگمنٹس میں بات کروں گا, ایک نیشن وائڈ اور جموں کشمیر کو لے کے. جی, نیشن وائڈ جو ہے سب سے پہلے جو ہے ایک ووٹر کیا کہتا ہے, کیا سوچتا ہے جب وہ جا کے ووٹ دیتا ہے. ایک ووٹر چاہتا ہے کہ اس کے جو بیسک ایشوز ہیں جس میں بجلی, سڑک, پانی, امپلائمنٹ, جو ایک بیسک سسٹینیبلٹی کے ایشوز ہیں وہ ایڈریس ہونے چاہیے, اور جو شخص وہ ایڈریس کرے گا اسی کو اس کا ووٹ جائے گا. وہ سچویشن ریسٹ آف دا کنٹری میں بھی رہے گی اور یہاں پہ بھی رہے گی. تو مودی گورنمنٹ کا جو اگر آپ دیکھیں گے جو جتنی ان کی ویلفیئر اسکیمز ہیں وہ بڑی گراس روٹ لیول تک پہنچانے کی بہت کوشش ہوئی ہے کافی ٹائم سے. جیسے میں نے آپ کو اس سے پہلے بھی کہا کہ او بی سی ووٹ انہوں نے اپنی طرف جو ہے لے لیا, اور باقی جو ہے انہوں نے ایک کوشش کی ہے کہ جتنی بھی ان کی ویلفیئر اسکیمز آئی, اگر آپ دیکھیں گے ابھی وہ مودی کی گارنٹی کر کے جو ہے تو اس کو گراس روٹ تک پہنچانا اس کا بھی کافی اثر رہے گا ووٹنگ پہ. تو دوز ہو آر گوئنگ ٹو ایڈریس دا بیسک سسٹینیبلٹی ایشوز ول اٹریکٹ ووٹس. اب جموں کشمیر میں آنا چاہوں گا. جموں کشمیر میں تو اس ٹائم پہ پہلو ہے, ایک تو یہ اوپینین بھی ہے کہ whether it will be a sentiment based voting, whether it will be fought on the sentiments of 370, باقی سارے جو چیلنجز جو ہیں ان کے اوپر. بٹ مجھے لگتا ہے کہ جو الیکشن یہاں پہ جو ووٹنگ ہوگی کشمیر میں اس باری سینٹیمنٹ بیسڈ نہیں ہوگی, کیونکہ اگر آپ دیکھیں گے کافی ٹائم سے ہمارے یہاں اسمبلی الیکشن بھی نہیں ہوئے ہیں. تو ان دی ایبسنس آف اسمبلی الیکشن جو لوگ ہیں ان کی سنوائی نہیں ہو رہی ہے کہیں جگہوں پہ. تو ان سنوائیوں کو ایڈریس کرنے کے لیے وہ اسی کو ووٹ دینا چاہیں گے جو ان کے مسئلے حل کر پائے گا, rather than voting for sentiments like political issues and other issues. بالکل صحیح بات ہے. لیکن جب ابھی بات کی تھی ہم نے فرسٹ ٹائم ووٹرز کے لیے, تو کیا لگتا ہے عماد آپ کو کہ ان کے لیے کیا ایشو رہے گا, کس بنیاد پہ؟ جناب 21ویں صدی ہے, وہ تو ان کے لیے تو یہی سب چیزیں امپورٹنٹ ہے.
decent jobs, जैसा प्रोफेसर साहब ने very rightly said that they need decent quality jobs, they need good quality health care, good quality education system, basic issues. तो वो भी जो है उसी नज़र से जो वोट देंगे, उसी दुनिया आज बहुत आगे चल रही है, यूथ बहुत आगे चल रहा है, तो वो भी उसी चीज़ को जो है नज़र में रख के जो है वोट देंगे जी। और कोई इसमें मुझे लगता नहीं है कि प्रोफेसर साहब, ये एक सियासी दंगल होता है सियासी जमातों के बीच में, तो ये एक मैदान में आएंगे आपस में लड़ने के लिए, लेकिन आम तासुर ये रहता है कि जो सियासी जमात अभी इख्तिदार में रह चुकी है तो इनको एक एज मिलता है क्योंकि उन्होंने कुछ काम किए होते हैं, उनको मौका मिलता है। तो आपको क्या लगता है कि जो अभी बीजेपी गवर्नमेंट है उन्होंने क्या काम किए हैं? खासकर हम देखेंगे कुछ इलेक्शन करीब आने पर भी कुछ काम होते हैं जो नेशनल लेवल पे लोगों का ध्यान अपनी तरफ जो ले जाते हैं उनको, क्या आपको लगता है कि उन चीज़ों से कोई फ़र्क पड़ने वाला है इस इलेक्शन पे? नहीं, उन चीज़ों से तो हमेशा फ़र्क पड़ता है, और ये भी आपने सही कहा कि रूलिंग पार्टी जो होती है, जो हुकूमत करती है, उनका भी एक एडवांटेज होता है, और एडवांटेज हर लिहाज से होता है, पॉलिटिकल पावर का एडवांटेज होता है जी। आजकल स्टेट पावर का भी एक एडवांटेज रूलिंग पार्टी को हमेशा रहता है, एक फाइनेंशियल एक कुशन भी उनको होता है जी। ये और भी कुछ इंस्टीट्यूशनल सपोर्ट जो है वो रूलिंग पार्टी को हमेशा, वो हमने प्रीवियसली भी देखा जब कांग्रेस की डोमिनेंस थी, वो आज भी है जी। लेकिन एक चीज़ ज़रूर है कि लोग जो है अल्टीमेटली जो वोट कास्ट करेंगे, लोगों के सामने बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जी। एक तो ये कि इंडियन पॉलिटिक्स जो है, मैं ये कहूँगा, और कश्मीर को लेके भी, उसमें जो एक ज़माना था जब आइडियोलॉजिकल एक बेसिस होती थी पॉलिटिक्स की जी, वो अब मैं समझता हूँ कि आइडियोलॉजी जो है ये थोड़ा पीछे चली गई। अब विनेबिलिटी का एक मसला है, पॉपुलैरिटी का मसला है, डिलीवरी का मसला है जी, और भी बहुत सारी चीज़ें जो है ये पॉलिटिकल ओपिनियन और पब्लिक ओपिनियन को शेप करते हैं। लेकिन अल्टीमेटली जो इलेक्शंस होते हैं, ये किसी भी पॉलिटिकल पार्टी की जो ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रेंथ है, एट द एंड ऑफ द डे ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रेंथ, जो उसका ऑर्गेनाइजेशनल अपैरेटस होता है, ये किस हद तक वो पार्टी मोबिलाइज कर पाएगी जी। बिल्कुल। और बीजेपी को लेकर, चूंकि चाहे स्टेट लेवल पर या नेशनल लेवल पर, इनके पास जो ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर है जी, इलेक्शन जीतने के लिए या पॉलिटिकल ओपिनियन मोबिलाइज करने के लिए, वो एक्सेप्शनल है जी। वो काफी ज्यादा फास्ट भी है और काफी ज्यादा उसमें एफिशिएंसी भी है और स्ट्रेंथ भी है। बिल्कुल। लिहाजा बाकी पार्टी जो है उनके लिए तो एक तो इलेक्शन कमीशन की रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि एक लेवल प्लेइंग फील्ड, जो मैंने पहले ही कहा, दूसरा ये भी है कि जो ये पॉलिटिकल लीडर्स बाकी हैं या पॉलिटिकल पार्टीज है, दे विल हैव टू वर्क वेरी हार्ड जी। बिल्कुल। इमाद, जो प्रोफेसर साहब ने ये बात कही, जो हमने इशारा किया था कि एक रूलिंग पार्टी को एक एज मिलता है, 2019 में जो इंतखाबात हुए बीजेपी एब्सोल्यूट मेजॉरिटी के साथ उभर कर सामने आई, तब से लेकर आज तक बीजेपी के सामने क्या चैलेंजेस आए हैं, और जो आपने इस बीट पर अभी तक काम किया है उस तजुर्बे से आप क्या कहना चाहेंगे कि जो बाकी सियासी जमातें हैं उनके सामने क्या चैलेंजेस हैं इन इंतखाबात को लेकर? देखिए, बीजेपी के सामने तो चैलेंज तो कोई आया नहीं, जितने भी चैलेंजेस आए उनने फेस किए, लेकिन उनका सबसे बड़ा इशू जो आने वाले इलेक्शन में रहेगा, राम मंदिर का क्रिएशन हुआ जी, बाकी सारी चीजें हुई, जो उनका सीए का जो हुआ वो भी एक, दोज आर द टू इम्पोर्टेंट चैलेंजेस दैट दे पास्ट जो है, और उसको वो आने वाले इलेक्शन में जो है पूरी तरह से जो है इनकैश करेंगे। तो रहा सवाल बाकी पॉलिटिकल पार्टीज का, उनके लिए आज की डेट में सबसे बड़ा चैलेंज यही है, दे डोंट हैव एनी लीडर जी। देखिए, 2014 में जब वोटिंग हुई, जो 2019 में हुई, वो मोदी के नाम पे हुई, और अगेन प्राइम मिनिस्टर मोदी इज गोइंग टू बी द लीडर इन द अपकमिंग इलेक्शन जी। ये वाला वोटिंग भी जो है मैक्सिमम जो है मोदी को अराउंड ही होगा। इनफैक्ट जो मैंने पहले भी कहा, स्टेट इलेक्शंस भी जो है छत्तीसगढ़ में, हिंदी आर्टलैंड के स्टेट्स में, वो भी मोदी के नाम पे लड़े। सो द चैलेंज फॉर द ऑपोजिशन इज दैट देयर इज नो लीडर। तो ये बहुत बड़ा चैलेंज है कि उनको एक लीडर, इट्स अ लीडरलेस, और फिर उसके बाद उनकी यूनिटी जी। उनके दो चैलेंजेस हैं, एक वो लीडरलेस है इस टाइम पे, और उनकी यूनिटी नहीं है जी। बिल्कुल। सो
اس چیلنج میں وہ لوگوں کے بیچ میں جانا ان کے لیے بڑا مشکل ہے. چنانچہ ہمارے پاس اب بہت کم وقت ہے, آخری ہم کمنٹ لیں گے پروفیسر صاحب سے, لیکن اس سے پہلے جو ہمارا پہلا فیز ہوگا 19 اپریل کو, تو اس میں جموں کشمیر کی ادھم پور کٹھوا جو سیٹ ہے اس پر الیکشن ہونے والے ہیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہاں پر کیا ماحول ہے؟ جتیندر سنگھ لڑ رہے ہیں اور چودھری لال سنگھ سامنے آئے ہیں. آئی تھنک بی جے پی کا وہاں بڑا اسٹرانگ فٹ ہولڈ ہے. وہ ہمیشہ سے جو ہے وہاں پہ جو ہے جتیندر صاحب کافی کام کر پائے ہیں وہاں پہ, تب سے وہ منسٹر رہے ہیں پی ایم او میں اور باقی ساری چیزیں ہیں. تو مجھے لگتا ہے وہاں پہ بی جے پی جو ہے جموں میں, ناٹ جسٹ ان ادھم پور, جموں کی جو سیٹیں ہیں ان پہ بی جے پی کا فوکس جو ہے ٹھیک طریقے, بیکاز دیر آر نو آپشنز اویلیبل اوور دیئر. چودھری لال سنگھ کا آنا ہے, لیکن ابھی دیکھنا ہے کہ وہ کیسے جو ہے آنے والے وقت. سیاسی ماحول ہو گیا اس حلقے کا. پروفیسر صاحب, ہم آپ سے وہاں سے, چنانچہ آپ سیاسی تجزیہ نگار ہیں, دیکھیے جس طرح سے الیکشن کمیشن آف انڈیا نے جو فیزز فکس کیے ہیں, 7 فیزز, تو جموں کشمیر میں 5 سیٹیں ہیں, 5 فیزز میں ہو رہا ہے. انہوں نے پہلے رکھا ہے یہ کٹھوا کی سیٹ اور دوسرے نمبر پہ جموں کی سیٹ. اس کے بعد کشمیر پروونس کی جو 3 نشستیں ہیں اس میں الیکشن ہوگا, پہلے ساؤتھ کشمیر, پھر سینٹرل اور پھر نارتھ کشمیر کا. آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں کہ یہ جو فکسیشن ہوا ہے فیزز کا جموں کشمیر میں, کیا جموں کے انتخابات کشمیر کی سیٹوں پر کچھ اثر ڈالنے والے ہوں گے؟ کیا اس طرح سے یہ فیز؟ مجھے نہیں لگتا کہ جموں کا جو امپیکٹ ہے, بلکہ جموں اور کشمیر میں کچھ ایشوز کامن ایشوز ہیں. جی, بلکہ میں اگر آپ لداخ کو بھی ساتھ ساتھ اس کے ساتھ چلائیں تو لداخ میں بھی وہ ایشوز کامن ہے ایک لیول پر. ایک بڑا مسئلہ یہ ہے کہ جو 2008 سے پورے گلوبل فائنانشیل کرائسس رہی, اکنامک, اور پھر یہاں بھی بہت سارے غلط پالیسیز کی وجہ سے بھی, اور پھر پینڈیمک کی وجہ سے بھی, اور انفارچونیٹلی جس کو یہ اکانومسٹس کہتے ہیں کہ جاب لیس گروتھ, جی, کہ جابس کا جو ایک مسئلہ ہے, روزگار کا جو مسئلہ ہے, یہ ایک بہت ہی ایک ان اٹ سیلف ایک پینڈیمک بن گیا. جی, اور جاب لیسنس ناٹ اونلی کہ ایجوکیٹڈ یوتھ کا, بلکہ ان کا بھی جن کے پاس جو ان ایجوکیٹڈ ہے. بالکل بالکل. اور پھر کچھ سیکٹرز ایسے تھے جیسے ایگریکلچر تھا, اس میں بھی ڈسٹریس ہے, بہت سارے سیکٹرز میں ہے. بہرحال الٹیمیٹلی یہ سب چیزوں کا جو ووٹ دینے والا ہوتا ہے, ووٹ اس کی کچھ ایکسپیکٹیشنز ہوتے ہیں سسٹم سے. جی بالکل. کچھ ایکسپیکٹیشنز ہوتے ہیں پولیٹیکل لیڈرز سے, پولیٹیکل ایکٹرز سے. وہ ایسے ہی یہ 75-77 ایئرس آفٹر انڈیاز انڈیپینڈنس اور انڈین ریپبلک کی لائف میں یہ ووٹر, کچھ لوگ تو بہت بار ووٹ کرنے جا رہے ہیں. جی, تو اتنا بھی ہم مطلب اگنور نہیں کر سکتے ہیں کہ کوئی انڈرسٹینڈنگ ضرور ہوگی, ایک تھاٹ ہوگا, ایک سوچ ہوگا ہر ایک ووٹر کے پاس, جیسے ینگ ووٹر کے پاس بھی ہے. کسی نہ کسی چیز پر, کچھ ایشوز پر وہ ضرور ووٹ دیں گے. بالکل, ہمیں اس موضوع پر اور بھی باتیں کرنی تھی, لیکن آج وقت اجازت نہیں دے رہا ہے. ہمارا یہ پروگرام جاری رہے گا, ہفتے کے 5 دن ناظرین تک پہنچایا جائے گا. موضوع پر اور بھی باتیں ہوں گی, اور اگر اللہ نے چاہا تو آپ کو پھر دعوت دیں گے اس پروگرام میں شرکت کے لیے. فی الحال آج پروگرام میں آپ تشریف لائے. پروفیسر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. عماد مخدومی صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. ناظرین, پروگرام کے آج کے شمارے کا وقت یہیں پر اختتام کو پہنچتا ہے. اگلے شمارے میں انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. موضوع ہمارا رہے گا انتخابات جنادیش 2024 کے. آج کے شمارے سے اپنی میزبان اور پروگرام کی پوری ٹیم کو اجازت دیں. اللہ نگہبان.